बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में गर्मा गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रही और एक जानिब तो आज़म सवाती का हिरासत में ऐसा पैगाम आया है जो पैगाम सुनकर एक मर्तबा इंसान के रोंगटे खड़े हो जाएं और पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ और निज़ाम कानून पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने का दिल करे। वहीं दूसरी जानिब एतजाज एहसन को भी निशाने इबरत बनाने की जानिब पहला बाज़ाब्ता कदम उठा लिया गया है, जबकि जो बड़ी और अहम तरीन खबर है, एक तरफ तो 16 अक्टूबर को ज़िमनी इलेक्शन किस तरह से हुकूमत के लिए डरावना ख्वाब बन चुका है, हाथ पांव फूलना शुरू हो चुके हैं, ये डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का अब तक का सबसे बड़ा फैसला आया है और परवेज इलाही की हुकूमत किस तरह से बच गई है और जो इस वक्त इम्कान जाहिर किया जा रहा था, जो उम्मीदें वाबस्ता थीं और जो एक पंजाब के अंदर हुकूमत की तब्दीली के ख्वाब थे, वो किस तरह से आज सुप्रीम कोर्ट के अहम तरीन फैसले के बाद चिकना चूर हो चुके हैं। ये सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान जो हैं उनकी तरफ से तमाम तर नशिस्तों पर जो इलेक्शन है वो लड़ने से हुकूमत के हाथ पांव फूल चुके हैं और इस वक्त उन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या करें। धांधली के प्लान्स जो हैं इस वक्त ज़राए के मुताबिक वो भी बनाए जा रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि इस मर्तबा कोई और उम्मीदवार सामने नहीं है। इस मर्तबा खुद इमरान खान इस इंपोर्टेड सरकार का, इस पूरी रजीम का और इस वक्त पूरे निज़ाम का जो सबसे बड़ा डरावना ख्वाब है वो खुद मुकाबले पर है। और इससे पहले जो ज़िमनी इंतखाबात थे उसमें खान साहब खुद भी नहीं थे मुकाबले में और धांधली करने की भी तमाम तर कोशिशें की गई थी, लेकिन उस वक्त जो अवाम का इस वक्त जो अवाम का पल्स है और इस वक्त वोट पड़ने हैं खान साहब को, इसके लिए धांधली नहीं बल्कि किसी बहुत बड़े धांधले की जरूरत पड़नी और इस धांधले के बगैर ये जीत नहीं सकेंगे। इसलिए अभी से बहुत से प्लान्स बनाए जा रहे हैं, बहुत सी चीजें की जा रही हैं। जिस तरह से वजारत दाखिला ने पहले ये इलेक्शन मुलतवी करवाने की एक मंसूबा बंदी की, फिर बाद में इन्होंने कहा कि दहशत गर्दी के वाकयात हो सकते हैं, ये तमाम तर चीजें हो सकती हैं। एक जानिब ये सब हो रहा है, वहीं दूसरी जानिब आज़म सवाती एक 70 साल के बुजुर्ग हैं, नाना दादा हैं, उनके पोते और पोतियां हैं, नवासे नवासियां हैं, एक बुजुर्ग शख्सियत हैं और मैं ये समझता हूं कि आज़म सवाती के ट्वीट पर उनके अल्फाज पर इतराज भी हो सकता है, उस पर आपको गुस्सा भी आ सकता है। कानून के मुताबिक अगर कुछ उन्होंने गलत किया है तो उन्हें सजा भी दी जाए, उम्र का इस सजा से ताल्लुक नहीं है। लेकिन आज़म सवाती ने जिस तरह से बात की कि उन्हें बरहना किया गया और मेडिकल रिपोर्ट के अलावा भी बहुत से तशद्दुद होते हैं। अब आप एक शख्स को बरहना करें और उसकी तज़हीक करें और उसकी वीडियोस बनाएं तो वो मेडिकल रिपोर्ट में तो नहीं आएगा। आप उसे ज़हनी टॉर्चर करें, ज़हनी अजियत दें, वो भी मेडिकल रिपोर्ट में नहीं आएगा। तो ये तमाम तर चीजें इस वक्त हो रही हैं और आज़म सवाती का जो पैगाम आया है कि इससे अच्छा था कि मुझे मार देते, इससे अच्छा था मुझे गोली मार देते, जो मेरे साथ इन्होंने किया मैं इससे ज्यादा नहीं बता सकता। अब हमारी दुआएं उनके साथ हैं, इतराजात आप जरूर करें और उस ट्वीट पर आपको गुस्सा भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन कम अज कम दिस इज नॉट व्हाट ही डिजर्व्स। और मैं ये बात पहले भी कह चुका हूं कि शहबाज गिल की स्टेटमेंट हो जाए, जिसको भी आप पकड़ते हैं आपको इतराज होगा, कानून का डंडा चलाएं ना। आप इस तरह से मावराए कानून और मावराए अदालत लोगों पर तशद्दुद करते हैं, इससे नफरत बढ़ेगी, इससे प्यार नहीं बढ़ेगा, इससे नफरत बढ़ेगी और जबरदस्ती इज्जत नहीं करवाई जा सकती। दिस इज समथिंग वेरी बेसिक। ये हिस्ट्री में किसी से भी पूछ लें, आप पूरी तारीख इंसानियत को उठाकर देख लें, ना ये आज तक हुआ है ना ये आइंदा होगा और आपकी इज्जत इस तरह डंडे से कायम नहीं हो सकेगी। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। लाहौर हाई कोर्ट ने वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिए हैं और राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट एंटी करप्शन की जानिब से जारी किए गए थे
اور رانا ثناءاللہ نے وارنٹ گرفتاری کو عدالت میں چیلنج کیا تھا، جس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ سے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کو ریلیف ملا ہے۔ اور ظاہری بات ہے عمر سرفراز چیمہ کی سٹیٹمنٹ کے بعد یہ عدالت بھی پہنچے اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ پنجاب آئیں تو صحیح، انہیں گرفتار کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ان کے ہاتھ پاؤں پھولے اور انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ سے رابطہ کیا، جبکہ دوسری جانب جو رانا ثناءاللہ نے نامناسب گفتگو کی، میں نے کل کے ویلاگ میں بتا بھی دیا تھا، وہ الفاظ میں پھر سے دہرانا نہیں چاہتا عمران خان کے حوالے سے۔ اس پر پی ٹی آئی پیمرا سے رجوع تو کر چکی ہے۔ پیمرا نے کیا کہنا ہے؟ پیمرا تو ایک سزا یافتہ مجرم کی تقریر کا اپنا نوٹیفیکیشن تو واپس لے نہیں سکی۔ نواز شریف واپس آ چکے ہیں، لیکن کم از کم یہ سسٹم کو اور اس نظام کو ایکسپوز کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ دوسری جانب دو بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں اعتزاز احسن صاحب کے حوالے سے اور سپریم کورٹ کے حوالے سے۔ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پیپلز پارٹی نے اپنے بانی رکن فاؤنڈیشن ممبر اعتزاز احسن کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی نے اعتزاز احسن کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور پارٹی کی بنیادی رکنیت معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے پنجاب کی ایگزیکٹو کمیٹی آج ہی سفارشات پارٹی کے جنرل سیکرٹری کو بھجوائے گی۔ یعنی جو ایک پروسیس ہے وہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، فیصلہ کیا کرنا ہے وہ بتایا جا چکا ہے، اور جو پنجاب کی ایگزیکٹو کمیٹی ہے وہ سفارشات جنرل سیکرٹری کو بھیج چکی ہے۔ اور ذرائع کا کہنا ہے کہ ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں اعتزاز احسن کے بیانات کے خلاف قرارداد منظور کی جائے گی۔ انہیں پنجاب کی ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف سے شوکاز نوٹس بھی بھجوایا جائے گا، اور ذرائع کے مطابق اعتزاز احسن کے خلاف کارروائی کا فیصلہ آصف علی زرداری کی ذاتی ہدایات پر کیا گیا ہے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ جمہوریت، فریڈم آف ایکسپریشن اور پارٹی کے اندر بھی اور پارٹی کے باہر بھی جو ایک اختلاف رائے ہے اسے پروموٹ کرنے کی بات کرتی ہے، وہ پیپلز پارٹی اس وقت کس قدر پریشان ہو چکی ہے اور کتنا ان پر پریشر ہے کہ انہوں نے یہ اقدامات اٹھائے ہیں، اور اپنی جمہوریت پسندی کا جو ایک ڈھونگ تھا نام نہاد، کم از کم وہ ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ویسے یہ پہلے بھی ایکسپوز ہو چکے ہیں، پتہ نہیں کیا ان کے اندر ہمت ہے جس پر یہ سب کچھ کر لیتے ہیں۔ البتہ تک نہیں بنتی، کیونکہ آپ دیکھ لیں یہ سندھ میں جو صحافیوں کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ تو کوئی جمہوریت پسندی نہیں ہے۔ جبکہ دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے صدارتی ریفرنس کے قابل سماعت ہونے کے حوالے سے اٹھائے گئے اعتراضات مسترد کرتے ہوئے آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کا فیصلہ جاری کیا ہے۔ اب یہ جو آئین کا آرٹیکل 63A ہے، اس کا جو فیصلہ ہے اس کی تشریح کا، وہ بڑا اہم ہے۔ اکثریتی فیصلہ جسٹس منیب اختر نے تحریر کیا ہے، جو کہ 95 صفحات پر مشتمل ہے۔ فیصلے کا آغاز چیف جسٹس مارشل کے کال سے کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس مارشل نے کہا تھا کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارا صرف کام آئین کی تشریح کرنا ہے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ منحرف رکن کا پارٹی ہدایات کے خلاف ڈالا گیا ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا، اور منحرف رکن کی نااہلی کی مدت کا تعین پارلیمان کرے گا۔ آئین میں پارٹی ہدایات کے لیے پارلیمانی پارٹی کا ذکر ہے، پارٹی ہیڈ کا ذکر نہیں ہے۔ یہ 95 صفحات کے تحریری فیصلے کے اندر یہ بات آ چکی ہے، اور اب یہ بہت سے خواب چکنا چور ہوئے ہیں، انہیں خیر ہم بعد میں ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ خواب کیا ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اراکین پارلیمنٹ کو اظہار رائے کی مکمل آزادی حاصل ہے، لیکن اظہار رائے کی اس آزادی کا استعمال آرٹیکل 63A کی روشنی میں ووٹ ڈالتے وقت نہیں ہو سکتا۔ صدارتی ریفرنس کے قابل سماعت ہونے پر اٹھائے گئے اعتراضات مسترد کرتے ہیں۔ صدارتی ریفرنس پر اٹھائے گئے اعتراضات کے جوابات وکلاء محاذ کیس میں سپریم کورٹ پہلے بھی دے چکا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پارلیمانی پارٹی میں اعتماد کھو بیٹھے تو اسے عدم اعتماد یا اعتماد کے ووٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رکن اسمبلی کا پارٹی ہدایات کے خلاف ووٹ ڈالنا پارلیمانی جمہوری نظام کے لیے تباہ کن ہے۔ اکثریتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ارکان اسمبلی کے اظہار رائے کے حق کو
वकला महाज केस में भी तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है, लेकिन इस सारे मामले के अंदर जो पार्लिमानी पार्टी का सरबराह है उसकी हिदायत पर अमल करना आइन में लिखा है। पार्टी सरबराह के हवाले से ये बात नहीं लिखी। और इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इस सब के अंदर जस्टिस मजहर आलम मियां खेल और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया था, जबकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ने मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार न करने का फैसला दिया था। और इसके अंदर मैं आपको ये बता दूं कि ये बहुत अहम तरीन फैसले के तौर पर इस चीज को देखा जा रहा है, और इससे जो पंजाब के अंदर एक तब्दीली लाने और चौधरी शुजात हुसैन को पार्टी हेड के तौर पर उनसे लेटर लेकर और कोई इस तरह की कार्रवाई और वारदात डालकर जो एक कार्रवाई करने की कोशिश की गई, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है उसके कुछ अरकान को साइड लाइन करने और कुछ को खिसकाकर परवेज इलाही के खिलाफ करने की जो कोशिश है वो नाकाम हुई है। क्योंकि पंजाब की जो पार्लिमानी पार्टी है उसमें चौधरी परवेज इलाही का होल्ड है और पार्लिमानी लीडर भी इस तमाम अक्सरियत के ऊपर ही बनता है। तो इस वक्त वो ख्वाब चिकना चूर हुए हैं और इमरान खान के लिए ये एक फतह है, क्योंकि ये इमरान खान का उसूली मौक़िफ़ था कि इस तरह से वोट काउंट ना हो सकें।